अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हसन हमारे पास आए हुए हैं। हसन भी स्कीम 33 में ही रहते हैं और हसन के साथ बाकर ऑन भी आए हुए हैं। ये इनके छोटे भाई हैं। जो हमने ब्रीडर पेयर्स की वीडियो लगाई थी तो हसन ने वो वीडियो हमारी देखी और वो वीडियो देख के ये बर्ड्स लेने के लिए आए। तो हसन से हम कहते हैं कि अपना थोड़ा सा तारुफ कराएं और अपना कॉन्टैक्ट डिटेल शेयर करें। मेरी एक कोशिश ये होती है कि कोई बर्ड लेके जा रहा है तो उसको पब्लिक में भी इंट्रोड्यूस करा दें हसन, ताकि लोग इन लोगों से भी रब्ता करें। तो अगर मैं ज़्यादा फेमस हो गया हूँ तो मेरा बिलीफ ये है कि मैं दूसरों को फेमस होने में हेल्प करूँ, ताकि हमारे तवज्जो से दूसरों के भी बर्ड्स बिकना शुरू हों। तो ये हॉबी को हम जितना प्रोमोट करेंगे, जितना लोगों को इसमें हेल्प करेंगे, उसका उतना ही हमें भी इनडायरेक्टली फ़ायदा होगा। तो जो बिज़नेस जितना एक्सपेंड हो जाता है उसके कस्टमर्स भी उतने ही बढ़ जाते हैं। जिस तरह पाकिस्तान में जब पिज़्ज़ा हट आया पहली मरतबा, तो पिज़्ज़ा का फ्लेवर बहुत कम लोगों को पसंद यूज टू थे, तो लोग पिज़्ज़ा में जाते नहीं थे। जितने लोग फॉरेन ट्रैवलिंग करते थे वो पिज़्ज़ा खाते थे जाके। आज ये नौबत आ गई कि पिज़्ज़ा हट तो बंद हो गया है, बट गली के कोने कोने पे पिज़्ज़ा आउटलेट्स खुली हुई हैं। तो हमें इस हॉबी में लोगों को इस तरह प्रमोट करना है कि ये जितनी फैल जाए उतनी कम है, जितनी फैलेगी उसका हम सबको ओवरऑल फ़ायदा होगा। सो लेट मी आस्क हसन टू से फ्यू वर्ड्स। सो अपने कुछ ताल्लुकात कह रहा हूँ, सॉरी, अपने ख्यालात का इजहार करें और अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अच्छा, मेरा नाम हसन आलम है। ये पहला सीज़न है। लास्ट ईयर अगस्त से स्टार्ट किया था लव बर्ड्स में, और हमारे एक फ्रेंड होते हैं जिन्होंने आरिफ भाई का इंट्रोडक्शन दिया था मुझे, और उनका फेसबुक एड्रेस वगैरह पेजेस का बताया था कि इनके बर्ड्स क्वालिटी, एक्सपो में भी उनसे मुलाकात हो चुकी थी उनकी। तो इससे पहले कांटेक्ट हुआ था आरिफ भाई से, लेकिन इत्तेफाक नहीं हो पाया था यहाँ विज़िट करने का। मेरी रिहाइश भी इसी विसिनिटी में है, स्कीम 33 में ही। तो लास्ट नाइट मेरा कांटेक्ट हुआ था आरिफ भाई से कि मुझे बर्ड्स चाहिए। मैं प्रॉपर्ली फॉलो करता रहता हूँ यूट्यूब चैनल को भी और फेसबुक को भी आरिफ भाई के। तो आज इत्तेफाक हुआ अल्हम्दुलिल्लाह आने का, और हमने उनसे एक पेयर परचेज़ किया है। तो लेट्स सी इंशाल्लाह। हसन अपना मोबाइल नंबर भी शेयर कर ले। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 0321-286-1186। हसन आलम मेरा नाम है। थैंक यू। तो दोस्तों, हसन पेल फेलोज ऑलरेडी ब्रीड करवा रहे हैं, एल्बाइनो, ट्रिमिनोस, ऑफलाइंस भी ब्रीड करवा रहे हैं। तो आपने कोई बर्ड हसन से परचेज़ करना हो सो यू कैन कॉन्टैक्ट हसन ऑन हिज नंबर जो इन्होंने अभी शेयर किया है, और आप लोग हसन से भी बर्ड्स खरीदिए। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारे पास शहजाद भाई आए हुए हैं। इनसे बड़ा पुराना हमारा ताल्लुक़ है। इनके फादर, एक मैं दुकान पे बैठा करता था ऑफिस से आके, रात में बर्ड्स की शॉप थी और बर्ड शॉपकीपर का नाम है रईस। अभी भी हमारी उनसे बहुत अच्छी दोस्ती है। वहाँ हम बैठते थे और अपने, जिसे कहते हैं ना, हॉबी की डिस्कशंस करते थे। वहाँ और भी दोस्त आते थे, और एक, जिसे कहते हैं ना, एक जो अंदर एक बर्ड फैंसियर के अंदर एक प्यास होती है, वो बुझ जाती थी। दिन भर की थकान उतर जाती थी। वहाँ पे शहजाद भाई के फादर भी आया करते थे बर्ड सेल करने के लिए। अब वो इस दुनिया में नहीं रहे। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे, उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उनको जन्नत फ़िरदौस में आला मक़ाम अता करे। हमने कल एक वीडियो लगाई ऑफलाइन बर्ड्स की सेल के लिए, ब्रीडर पेयर। ये बता रहे हैं शहजाद, ये पहले भी देखा करते थे मेरी वीडियोस। इन्होंने वो वीडियो कल देखी और कल ही मुझे फ़ोन किया और इन्होंने रिकॉल कराया, आरिफ भाई आप मुझे पहचाने, इसी तरह आपसे रब्ता है। तो मैं पहचान गया इनको। फिर शहजाद हमारे पास कल एग्री करके आज बर्ड्स लेने के लिए आए, और 2 पेयर ऑफलाइंस के लेके जा रहे हैं, ग्रीन ऑफलाइन विद ब्लू ऑफलाइन। एक पेयर यूविंग में भी है, और एक पेयर ब्लू पर्सनाटा वाइट कॉलर का ये लेके जा रहे हैं। दूसरी तरफ हमारे साथ खड़े हुए हैं वसीम भाई। वसीम भाई पहले भी बर्ड ले जाते रहे हैं। वसीम भाई भी पर्सनाटा का पेयर लेने आए, ब्लू पर्सनाटा भी। ये वाइट कॉलर, डार्क हेड, बड़े साइज के बर्ड्स हैं। इसकी भी मैंने सेल की वीडियो कुछ दिन पहले लगाई थी, जिसमें से काफ़ी पेयर्स बिक गए हैं। अब टोटल 2 पेयर बचे हुए हैं और कुछ एक्स्ट्रा मेल्स हैं। तो आप लोगों को बताने का मकसद ये कि जब आपके पास कोई बर्ड एक्स्ट्रा हो जाए तो आप उनकी प्राइस कम करके बेच दें और उनको ब्रीड पे लगाएं, उनसे ब्रीड लें। जब ब्रीड आ जाए लोगों को वो दिखा के बेच दें, लोग तसल्ली करके आपसे लेकर जाएंगे। तो हर चीज़ बेचने के तरीके होते हैं। कोई भी चीज़ हमेशा एक सेम प्राइस पे नहीं बिकती। कभी उसकी प्राइस ऊपर हो जाती है, कभी उसकी प्राइस कम भी हो जाती है। तो अगर कम हो रही है तो हम कम पे बेचना शुरू कर दें, लेकिन अच्छी ब्रीड लेके ज़्यादा तादाद में बर्ड्स ब्रीड करवा लें, इसमें आपकी जीत होगी। हम शहजाद से कहेंगे अपने बारे में बताएं, अपना मोबाइल नंबर शेयर करें, क्योंकि अब ये ब्रीड स्टार्ट कर रहे हैं। आप लोगों को जब शहजाद से भी बर्ड चाहिए हो, आप शहजाद से डायरेक्ट रब्ता कर सकते हैं। शहजाद भाई।
جی عارف بھائی بہت شکریہ. عارف بھائی میں آپ کی گائیڈنس چاہیے پہلے تو. دوسرا ابھی میں اسٹارٹ کر رہا ہوں اور ابھی 3 پیئر میں نے لیے ہیں اور انشاءاللہ جب بریڈ آئے گی تو مجھ سے رابطہ کیجیے گا. میرا کانٹیکٹ نمبر ہے 0333121867 اور امروہہ سوسائٹی میری لوکیشن ہے. جب بھی بریڈ آئے گی تو میں عارف بھائی کو کانٹیکٹ کروں گا. شہزاد اسکیم 33 میں امروہہ سوسائٹی ہے بہت فیمس, وہاں ان کی رہائش ہے. انہوں نے اپنا کانٹیکٹ نمبر بھی شیئر کر لیا, تو اب یہ بریڈ لینا شروع کریں گے. آپ لوگ چاہیں تو شہزاد سے ڈائریکٹ بھی خرید سکتے ہیں. وسیم بھائی سے ہم کہیں گے یہ کچھ اپنے تاثرات اور اپنا موبائل نمبر شیئر کریں, تاکہ وسیم بھائی تو کافی اب بریڈ کروا رہے ہیں ماشاءاللہ, ایونٹس میں بھی آتے ہیں, لوگ ان کو پہچاننا شروع ہو گئے. اپنی سیلف مارکیٹنگ کرنا بہت ضروری ہے کسی بھی بزنس میں, اور یہ ہابی اب ایک بزنس کا رتبہ اختیار کر چکی ہے, تو اپنی سیلف مارکیٹنگ کریں. اور میں یہ کہتا ہوں جو لوگ زیادہ فیمس ہیں وہ اپنے سے کم فیمس لوگوں کو فیمس کروانے میں ہیلپ کریں. کرنا سب کچھ سامنے والے نہیں ہے, لیکن ہم سپورٹ کر سکتے ہیں, ہیلپ کر سکتے ہیں, یہ کام ہمیں ضرور کرنا چاہیے. وسیم بھائی. میں سب سے پہلے تو عارف بھائی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ماشاءاللہ ہر سطح پر یہ جو نیو فینسیئرس ہیں ان کو سپورٹ کرتے ہیں. اور دوسرا ہماری بھی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم اس مارکیٹ میں یا اس ہابی میں ایک دوسرے کو سپورٹ کریں. سب سے مین چیز یہ ہے کہ ہر پرندہ بکتا ہے, صرف بیچنے کا طریقہ ہونا چاہیے. اور کہتے ہیں کہ لالچ بری بلا ہوتی ہے, اس سے بچنا چاہیے اور دوسروں کی عزت کو فروغ دینا چاہیے. ہم نے یہ فیل کیا ہے کہ یہاں پر کچھ لوگ مارکیٹ کو کیپچر کر یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے علاوہ کوئی بھی پرندہ نہ بیچے, ہم سے ہی خریدیں. تو عارف بھائی میں یہ بہت اچھی بات ہے, ماشاءاللہ سکھاتے بھی ہیں لوگوں کو کہ پرندے کو کیسے بیچنا چاہیے, اس کو کیسے ریپرزینٹ کرنا چاہیے. تو میں ان کے لیے بھی دعا گوں کہ اللہ ان کو بھی صحت عطا فرمائے, اور جو ہمارے ساتھ اس ہابی میں لوگ شامل ہیں وہ لوگ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے بھی آسانیاں کریں. ہم نے اس سلسلے میں ایک باقاعدہ برڈ اکیڈمی کے نام سے ایک گروپ بنایا ہوا ہے, جس میں ہم ہر فینسیئر چاہے وہ سینئر ہو جونیئر ہو ماشاءاللہ پورے پاکستان سے اس میں لوگ ایڈ ہیں, اور ہم ان کو رات کے 3 بجے بھی جواب دے رہے ہوتے ہیں کوئی بھی ایشو آتا ہے. تو میری آپ سے درخواست ہے کہ اس کو بھی جوائن کریں اور عارف بھائی جیسے لوگوں کی سرپرستی حاصل کریں. بہت بہت شکریہ. میں اپنا کانٹیکٹ بھی شیئر کرنا. میرا سر کانٹیکٹ نمبر ہے 0323237076 اور میری لوکیشن ہے عزیز آباد جناح گراؤنڈ. اور میرے پاس بھی بریڈ ہو رہی ہے, عارف بھائی سے بھی لی ہیں, اور بھی میرے پرندے ہیں. تو جو مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں وہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. تو دوستوں وسیم بھائی کے پاس بھی ڈفرینٹ برڈ بریڈ ہو رہے ہیں. وسیم بھائی لو برڈ کے علاوہ بھی کوئی برڈ بریڈ کروا رہے ہیں؟ میں بس سر ابھی رنگ نیک وغیرہ بھی ہیں, تقریباً کئی موٹیشنس ہیں اس کے اندر. تو لو برڈس, رنگ نیکس, ان کی یہ بریڈ کروا رہے ہیں. آپ کو اگر چاہیے ہو وسیم بھائی سے ڈائریکٹ رابطہ کریں. میں ایک بات کے اور مخالف تو نہیں کہوں گا میں ہوں, لیکن میں پرسنلی ناپسند کرتا ہوں اس بات کو. ابھی وسیم بھائی سے بھی بات ہو رہی تھی, ہم یہ کہتے ہیں کہ جی میں نے پارٹنرشپ کر لی ہیں مختلف لوگوں کے ساتھ, لیکن ان پارٹنرز کو میں سامنے نہیں لاتا. تو ہمیں یہ کرنا چاہیے, اچھا پھر پارٹنرشپ کر لی ہیں, ان سے برڈ سستے داموں خرید کے خود مہنگے بیچ دیتے ہیں, تو پروفٹ جو اصل ہے وہ ہم نے اپنی جیب میں رکھ لیا. بھائی اگر پارٹنرشپ کری ہے نا, ان لوگوں کو پبلک سے انٹروڈیوس کروا دیں. اصل پارٹنرشپ یہ ہے, اور اپنی پارٹنرشپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کر لیں, کیونکہ جتنی آپ کو رقم, انکم, اماؤنٹ, منی آنی ہے وہ آپ کے پاس آ کے رہے گی. تو آپ لوگوں کے ساتھ پارٹنرشپ ایسے کریں کہ ان لوگوں کو عوام کے سامنے انٹروڈیوس کروا دیں, جیسے ابھی وسیم بھائی اور شہزاد بھائی نے اپنی کانٹیکٹ ڈیٹیلز کریں, اور ان کے برڈز اس طرح سے بکوائیں. میں ڈائریکٹ ان کا برڈ نہیں بکوا سکتا, لیکن میں اپنے پلیٹ فارم سے ان کو پروموٹ کر سکتا ہوں. یہ پارٹنرشپ میری لوگوں کے ساتھ ہونی چاہیے. لیکن لوگ دوسروں سے سستے داموں خرید کے اور خود بیچ لیتے ہیں. تو بھائی دوسرے کو تو آپ نے جوس تو سارا خود پی لیا اور اس کو چھلکا دے دیا, یہ نہیں کرنا چاہیے ہمیں. تو پارٹنرشپ ہم اللہ تعالیٰ سے رکھیں اور بلیف رکھیں. میں آپ سے شیئر کروں, ہم لوگ اکثر کہتے ہیں نا جب اللہ تعالیٰ نے دینا ہوتا ہے تو وہ مٹی میں سے بھی سونا دے دیتا ہے, ایسا ہی ہے. میرے ایک بڑے اچھے دوست ہیں, نام لینا مناسب نہیں ہے, کل انہوں نے مجھے ایک برڈ کے بچے کی تصویر بھیجی وسیم بھائی. وہ برڈ کیا تھا؟ البائنو الیگزینڈر کا بچہ. البائنو الیگزینڈر کا بچہ مرے سے مرا اس وقت 3 مہینے کا 25 لاکھ روپے کا ہے, اور پاکستان میں بہت کم تعداد میں ہیں البائنو الیگزینڈر. ان کے پاس کس برڈ سے نکلا ہے وہ آپ یہ دیکھیے, ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا. 2 گرین برڈ سے, 2 گرین الیگزینڈر سے وہ البائنو پرسناٹا البائنو الیگزینڈر نکلا ہے, اور وہ دونوں گرین برڈز اسپلٹ بلو تھے,
और नर स्प्लिट इनो भी था, सॉरी पॉसिबल स्प्लिट ब्लू थे वो दोनों बर्ड्स ग्रीन, और पॉसिबल स्प्लिट इनो का मेल था, यानी कि चांस स्प्लिट थे ब्लू के भी और नर इनो का भी चांस स्प्लिट। उस पेयर से शुरू के 4 बच्चे ग्रीन आए हैं, 5वां बच्चा इस सीजन में अल्बाइनो अलेक्जेंडर आ गया है। अब वो पेयर उन्होंने उसी तरह का एक पेयर 2 साल पहले सेल किया 40,000 रुपए फी बर्ड के हिसाब से। 80,000 रुपए का पेयर उन्होंने एक बेच दिया और 80,000 रुपए की मालियत का अपने पास रोक लिया। उससे क्या निकला? 25 लाख रुपए वाला बच्चा। ये कहते हैं कि मट्टी से सोना निकलना। अल्लाह ताला हमें जहां से उम्मीद हम नहीं रख रहे होते वो हमें वहां से दे देता है, लेकिन हम अपने तरीके अच्छे रखें। गलतियां मुझसे भी होती हैं, आपसे भी, आपसे भी, आपसे भी, हम सबसे, बट कोशिश करें कि ना करें वो गलतियां। जब पता चल जाए तो उन गलतियों का तदारुक करें। शुक्रिया।